चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का नेशनल पुलिस अकेडमी इस्लामाबाद का दौरा। इंसदाद दहशतगर्दी क़याम अमन के लिए पुलिस की कुर्बानियों का एतराफ़ किया। फील्ड मार्शल का कहना था कि पेशा वराना तौर पर मजबूत अवाम दोस्त पुलिस फोर्स दाखिली सलामती और कानून की हुक्मरानी के लिए नागुज़ीर है। मुसल्लह फ़ौज हमेशा बहादुर पुलिस एहलकारों के साथ खड़ी रहेंगी। सिपा सालार की पुलिस शोहदा की यादगार पर हाजिरी, फूलों की चादर चढ़ाई। वफाकी पुलिस की सीनियर क़यादत ने पेशा वराना मयार बेहतर बनाने का अज़्म दोहराया। इस्लामाबाद से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का फ़ौज पाकिस्तान और पुलिस के दरमियान हम आहंगी बढ़ाने के लिए बड़ा इकदाम। पुलिस फोर्स का हौसला बढ़ाने के लिए नेशनल पुलिस अकेडमी इस्लामाबाद का दौरा किया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को शानदार गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ISPR के मुताबिक अकेडमी में ज़ेर तरबियत पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के अफसरान से खिताब में फील्ड मार्शल ने कहा, कानून नाफिज करने का फर्ज एक मुकद्दस मिशन और पुलिस मुल्क में अमन व अमान की पहली दिफाई लाइन है। मजबूत और अवाम दोस्त पुलिस फोर्स दाखिली सलामती और कानून की हुक्मरानी के लिए नागुज़ीर है। मुसल्लह फ़ौज हमेशा पाकिस्तान के बहादुर पुलिस एहलकारों के साथ खड़ी रहेंगी। मुल्क की सलामती और अमन व अमान के जिम्मेदारों के दरमियान ताउन और उन पर अवामी एतमाद नागुज़ीर है। Pakistan Armed Forces and Law Enforcement Agencies all Paindabad and Pakistan हमेशा जिंदाबाद। कमांडेंट नेशनल पुलिस अकेडमी ने फील्ड मार्शल को पुलिस की तरबियत और उससे जदीद फोर्स बनाने के मंसूबों पर ब्रीफिंग दी। सीनियर पुलिस क़यादत ने इदारे में इस्लाहात और पेशा वराना मायार बेहतर बनाने के अज़्म का इआदा किया। फील्ड मार्शल का पुलिस शुहदा की कुर्बानियों का एतराफ़, यादगार पर फूल चढ़ाए और फातह खानी। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे तज्ज़ियाकार आबिद लतीफ़ साहब और कमर चीमा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। कमर साहब, आपकी जानिब आऊँगी, बहुत शुक्रिया आप दोनों के वक्त का। ये कहिएगा कि जिस तरह से आज कुर्बानियों का एतराफ़ किया गया है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जानिब से और उन्होंने पुलिस अकेडमी का दौरा किया, कितना ज़रूरी था ये दौरा और ये एतराफ़? देखिए, फ़ौज पाकिस्तान जो है और पाकिस्तान की जो पुलिस सर्विसेज हैं ये हमेशा मिल के दहशतगर्दी का इकट्ठे मुकाबला करते रहे हैं और फ़ौज ने, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने हमेशा इस चीज़ को अप्रिशिएट किया है कि पुलिस जो है वो हमारी फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। आपको पता है इस चीज़ का कि हमारी फ़ौज तो जहाँ पे हाइब्रिड ख़तरात से डील कर रहे हैं तो पुलिस और फ़ौज जो है ये मिल के ऐसे ख़तरात से डील कर रहे हैं। और एक तरफ हम देखते हैं कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम भी है, दहशतगर्दी भी है और हमने देखा कि बहुत सारे मामलात में ये भी नोट किया गया कि ट्रांसनेशनल टेररिज्म के मामलात हों, पुलिस और फ़ौज जो है ये मिल के काम करते रहे। और मेरा ख्याल है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का जाके पुलिस ऑफिसर्स को अप्रिशिएट करना, नेशनल पुलिस अकेडमी और जो यंग पुलिस ऑफिसर्स हैं उनको अप्रिशिएट करना और उनको वेलकम करना उनकी पुलिस सर्विस में आमद को, मैं समझता हूँ ये बहुत इम्पॉर्टेंट एंड सिग्निफिकेंट जेस्चर है कि हमारी जो पुलिस है उनकी खिदमात को हमेशा सराहा गया है। पहले भी, इससे पहले भी जो पुलिस की शहादतें हों, पुलिस की कुर्बानियाँ जो हैं उसको पूरी कौम जो है वो सराहती है। और इस बात पे कि जो पुलिस जो है वो सिर्फ दहशतगर्दी नहीं और भी जो मुल्क के अंदर जो नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी जैसे चैलेंजेस हैं उनमें भी हमेशा पुलिस फाल रही है और मुल्क के अंदर सिर्फ ये बहुत सिग्निफिकेंट जेस्चर है। बिल्कुल कमर चीमा साहब, आपकी ही बात को मैं आगे लेकर बढ़ती हूँ आबिद लतीफ़ साहब की जानिब। आबिद साहब, क्या कहिएगा, पाकिस्तान में बिलखुसूस दाखिली सलामती के निज़ाम के तौर पर अगर देखा जाए तो मुसल्लह फ़ौज और पुलिस का ये इश्तराक कितनी अहमियत का हामिल है? जी बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। जी देखिए, अगर कन्फ्लिक्ट बॉर्डर पे हो तो डेफिनेटली उसको जो है वो आर्मी हैंडल करती है जी, और अगर कन्फ्लिक्ट जो है वो डेफिनेटली शहरों की तरफ आ जाए, जैसे अब टेररिज्म है, तो ज़ाहिर है वो पुलिस उसको टैकल करती है, पुलिस उसको हैंडल करती है, क्योंकि वो फिर शहरों के अंदर और अर्बन एरियाज़ के अंदर वो जो क्रिमिनल्स के साथ भी उनका लिंक होने लगता है। तो इसलिए पुलिस का जो मोरल है, पुलिस की जो मोटिवेशन है और जो पुलिस की परफॉर्मेंस और प्रोफेशनलिज्म है, ये बहुत ज़रूरी है। और आपने देखा कि केपी में किस तरीके से पिछले 20-25 सालों से हमारी जो पुलिस है उन्होंने कितनी कुर्बानियां दी हैं, किस तरीके से वहाँ पे उन्होंने इसको कंट्रोल किया है। ना सिर्फ वहाँ पे भी बल्कि अभी हमारे जो रिसेंटली आप देखें 2-3 महीने में जो हमारी काउंटर टेररिज्म पुलिस है उसने इवन सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर बहुत सारे ऑपरेशंस किए हैं। क्योंकि ये जो एक वॉर है जो अब
جس کے اندر ہمیں خدا نخواستہ دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو بارڈر سے لے کے اربن ایریاز تک، شہروں تک آتی ہے، جس میں فیسیلیٹیٹر بھی آتے ہیں، فائنینسرز بھی آتے ہیں، جس میں نیکو کرائم نیکسس بھی آتا ہے، تو یہ اس کے لیے ساری لیئرز آف جو ڈیفینس ہیں ان کو سائملٹینیسلی انگیج ہونا پڑتا ہے جی. بالکل. اور پولیس بھی اٹس ون آف دا لیئر آف دا ڈیفینس جو کہ اربن لیئر ہے اور بہت افیکٹو ہے. تو میرے خیال میں ان کا جو جس طرح سے آرمی چیف وہاں پہ گئے ہیں نیشنل پولیس اکیڈمی میں، ان کا وہاں جانا اور جسچر، یہ سگنلنگ، ان لوگوں کو پولیس فورس کو بہت سراہنا، سگنیفیکنٹ تھا. بالکل یہ جسچر بھی. عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. قمر شیما صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا، آپ کا بھی بہت شکریہ. اب جہاں پہ ہائیبرڈ خطرات سے ڈیل کر رہے ہیں تو پولیس اور فوج جو ہے یہ مل کے ایسے خطرات سے ڈیل کر رہے ہیں. اور ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ آرگنائزڈ کرائم بھی ہے، دہشت گردی بھی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ بہت سارے معاملات میں یہ بھی نوٹ کیا گیا کہ ٹرانس نیشنل ٹیررزم کے معاملات ہوں، پولیس اور فوج جو ہے یہ مل کے کام کرتے رہے. اور میرا خیال ہے فیلڈ مارشل سید اعظم منیر کا جا کے پولیس آفیسرز کو اپریشیٹ کرنا، نیشنل پولیس اکیڈمی اور جو ینگ پولیس آفیسرز ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا اور ان کو ویلکم کرنا ان کی پولیس سروس میں آمد کو، میں سمجھتا ہوں یہ بہت امپورٹنٹ اینڈ سگنیفیکنٹ جیسچر ہے کہ ہماری جو پولیس ہے ان کی خدمات کو ہمیشہ سراہا گیا ہے. پہلے بھی، اس سے پہلے بھی جو پولیس کی شہادتیں ہوں، پولیس کی قربانیاں جو ہیں، اس کو پوری قوم جو ہے وہ سراہتی ہے. اور اس بات پہ کہ جو پولیس جو ہے وہ صرف دہشت گردی نہیں، اور بھی جو ملک کے اندر جو نان ٹریڈیشنل سیکورٹی جیسے چیلنجز ہیں ان میں بھی ہمیشہ پولیس فعال رہی ہے. اور ملک کے اندر صرف یہ بہت سگنیفیکنٹ جیسچر ہے. بالکل قمر شیما صاحب، آپ کی ہی بات کو میں آگے لے کر بڑھتی ہوں عابد لطیف صاحب کی جانب. عابد صاحب کیا کہیے گا، پاکستان میں بالخصوص داخلی سلامتی کے نظام کے طور پر اگر دیکھا جائے تو مسلح افواج اور پولیس کا یہ اشتراک کتنی اہمیت کا حامل ہے؟ جی بہت شکریہ مجھے انوائٹ کرنے کے لیے. جی دیکھیے، اگر کنفلکٹ بارڈر پہ ہو تو ڈیفینیٹلی اس کو جو ہے وہ آرمی ہینڈل کرتی ہے جی. اور اگر کنفلکٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی شہروں کی طرف آ جائے، جیسے اب ٹیررزم ہے، تو ظاہر ہے وہ پولیس اس کو ٹیکل کرتی ہے، پولیس اس کو ہینڈل کرتی ہے، کیونکہ وہ پھر شہروں کے اندر اور اربن ایریاز کے اندر وہ جو کرمنلز کے ساتھ بھی ان کا لنک ہونے لگتا ہے. تو اس لیے پولیس کا جو مرائل ہے، پولیس کی جو موٹیویشن ہے اور جو پولیس کی پرفارمنس اور پروفیشنلزم ہے، یہ بہت ضروری ہے. اور آپ نے دیکھا کہ کے پی میں کس طریقے سے پچھلے 20-25 سالوں سے ہماری جو پولیس ہیں انہوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں، کس طریقے سے وہاں پہ انہوں نے اس کو کنٹرول کیا ہے. نہ صرف وہاں پہ بھی بلکہ ابھی ہمارے جو ریسنٹلی آپ دیکھیں 2-3 مہینے میں جو ہماری کاؤنٹر ٹیررزم پولیس ہے، اس نے ایون سندھ کے اندر، پنجاب کے اندر بہت سارے آپریشنز کیے ہیں. کیونکہ یہ جو ایک وار ہے جو اب جس کے اندر ہمیں خدا نخواستہ دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو بارڈر سے لے کے اربن ایریاز تک، شہروں تک آتی ہے، جس میں فیسیلیٹیٹر بھی آتے ہیں، فائنینسرز بھی آتے ہیں، جس میں نیکو کرائم نیکسس بھی آتا ہے. تو یہ اس کے لیے ساری لیئرز آف جو ڈیفینس ہیں ان کو سائملٹینیسلی انگیج ہونا پڑتا ہے جی. بالکل. اور پولیس بھی اٹس ون آف دا لیئر آف دا ڈیفینس جو کہ اربن لیئر ہے اور بہت افیکٹو ہے. تو میرے خیال میں ان کا جو جس طرح سے آرمی چیف وہاں پہ گئے ہیں نیشنل پولیس اکیڈمی میں، ان کا وہاں جانا اور جسچر، یہ سگنلنگ، ان لوگوں کو پولیس فورس کو بہت سراہنا. سگنیفیکنٹ تھا. بالکل یہ جسچر بھی. عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. قمر شیما صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا، آپ کا بھی بہت شکریہ.